अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम लाइव एट कैपिटल के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान अरीशा सगीर। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे हुर्रियत रहनुमा सैयद अली गिलानी के हवाले से। मकबूजा कश्मीर के बाबा हुर्रियत सैयद अली गिलानी 92 बरस की उम्र में इंतकाल कर गए। वो 29 सितंबर 1929 को मकबूजा कश्मीर के ज़िला बारामूला में पैदा हुए थे। तालीम के सिलसिले में लाहौर आए और मौलाना मदूदी के हल्का अहबाब में शामिल रहे। लाहौर में सैयद अली गिलानी ने उर्दू और फारसी की तालीम के साथ साथ बतौर रिपोर्टर भी काम किया। सैयद अली गिलानी तालीम मुकम्मल करने के बाद वापस श्रीनगर मुंतकिल हुए और सियासत में कदम रखा। पहली बार 1962 में कश्मीर का इशू उठाने पर गिरफ्तार हुए और 13 माह कैद रहे। 1965 में एक बार फिर गिरफ्तार हुए और 22 माह जेल में रहे। 70 और 90 की दहाई में सैयद अली गिलानी 3 बार मकबूजा कश्मीर के रिहायशी असम्बली के रुकन भी रहे। और नाज़रीन, भारत इस बार भी हठधर्मी से बाज न आया। जिंदगी तो क्या, अब मौत पर भी इंतहाई बुरा सलूक रखने का सिलसिला रखा है। सैयद अली गिलानी की अहले खाना हुर्रियत लीडर की तदफीन मज़ार शोदा में करना चाहते थे। भारतीय फोर्सेज ने सैयद अली गिलानी की तदफीन ज़बरदस्ती खैदरपुरा में ही कर दी। हुर्रियत रहनुमा की तदफीन इंतहाई सख्त सिक्योरिटी में की गई। सिर्फ चंद करीबी रिश्तेदारों को ही जनाजे में शिरकत की इजाज़त दी गई। सैयद अली गिलानी के इंतकाल पर मकबूजा वादी में कर्फ्यू नाफिज, इंटरनेट और मोबाइल सर्विस बंद कर दी गई। सैयद अली गिलानी के इंतकाल पर सहाफ़ियों को कवरेज से भी रोक दिया गया। नाजरीन, आखिर क्यों हुर्रियत रहनुमाओं के साथ ऐसा रवैया रखा जा रहा है? क्या उन रहनुमाओं की तदफीन में मनपसंद जगहों पर नहीं की जा सकती? इंसानी हुकूक की तंजीमें कहाँ खड़ी हैं? आखिर इनको कश्मीरियों पर ढाए जाने वाले जुल्म दिखाई क्यों नहीं दे रहे? कब तक मजलूम कश्मीरी जुल्म की चक्की में पिसते रहेंगे? कब तक इनको हकीकी आज़ादी मिलेगी? भारतीय मुजालिम कब बंद होंगे या ख़त्म होंगे? आखिर क्यों इन पर दुनिया जहन्नुम बनाई गई है? इसी के साथ बात करेंगे अफगानिस्तान के गैर मुल्की तसल्लुत से आज़ादी के हवाले से। नाजरीन, 20 साल जदोजहद के बाद अब अफगान तालिबान को बिलाखिर हुकूमत मिल ही गई। कल से बाकायदा हुकूमत का ऐलान कर दिया जाएगा, मगर अब भी अफगान तालिबान को मुख्तलिफ चैलेंजेस का सामना है। क्या अफगान तालिबान इन चैलेंजेस से निपट सकेंगे? क्या इनके पास इतनी ताकत है? क्या वो पुरअमन हुकूमत कायम कर सकेंगे? क्या वो पंजशेर के लोगों को राजी कर लेंगे? इन तमाम तर सवालात के जवाब जानेंगे आज के प्रोग्राम में। हमारे साथ मौजूद होंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और सीनियर तज्जियाकार चौधरी इफ्तिखार साहब, जिनसे हमने और आपने बहुत कुछ सीखा है। आइए इनसे हालात हाजरा पर गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब। दो सितंबर मैं समझता हूँ ये ब्लैक सितंबर है। सैयद अली गिलानी हमसे रुखसत हुए और आज ही के दिन साहबजादा इसाक ज़फ़र आज से 15 साल पहले रुखसत हुए। तो 2 कश्मीरी बड़े गए, लेकिन सैयद अली गिलानी का जाना और उसके बाद उनका जो जनाजा है उसको इस तरीके से उन्होंने दफन किया, तो यकीन करें कि भारतीय बर्बरियत का कि आखिरी जो मोहर उनके ऊपर लगी, जो सारी ज़िंदगी वो जद्दोजहद करते रहे, आखिर भारत ने उनके साथ वही गंदा सलूक किया जो चाणक्य की सियासत के शागिर्द करते हैं, और ये बहुत बड़ी ज़्यादती उनके साथ हुई है। सर, अब कश्मीरियों की आवाज़ कौन बुलंद करेगा? बस वो है मुजाहिदीन। अल्लाह ताला कभी भी तख्त खाली नहीं रखता। जिन कश्मीरियों ने लहू दिया है, कुर्बानी दी है, अल्लाह पाक उनमें से कोई और पैदा कर देगा, कोई और निकल आएगा। लेकिन ये है कि आज़ादी की सुबह अगर तालिबान को मिल गई है तो इनको भी मिलने वाली है। तो मेरा ख्याल में आज हमने बड़े 2 मोतबर लोगों को बुलाया है और इस मौजू के ऊपर बात करने के लिए। तो देखते हैं कि कब हमें प्रोड्यूसर साहब ऑन करते हैं आमिर महबूब साहब से, जी बिल्कुल, जो कि जम्मू कश्मीर अखबार के चीफ एडिटर हैं, मालिक भी हैं, बड़े पुराने सहाफ़ी हैं और कश्मीर की रग रग से वाकिफ़ हैं। आपको पता है कि हम यहाँ पे कश्मीर के जो रियल लोग हैं उनको नुमाइंदगी के लिए हम बुलाते हैं, बिल्कुल, और हमें इज़्ज़त बख्शते हैं। कल इम्तियाज़ भट्ट साहब आए थे जो बड़े सीनियर कॉलम नवीस थे। आज जब कश्मीर में सैयद अली गिलानी की इस दुनिया से जब विदा हुए तो मुझे 2 शख्स ज़हन में आए थे। एक जो जम्मू कश्मीर अखबार का एडिटर है, जिसने बहुत पहले अखबार निकाला और आज़ाद जम्मू कश्मीर में इस अखबार की बड़ी शोहरत। सर, इसी के साथ आमिर महबूब साहब जो कि जम्मू कश्मीर के चीफ एडिटर हैं, वो हमारे साथ लाइन पर मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम सर। जी अस्सलाम वालेकुम। आमिर महबूब साहब की लाइन कुछ
आमिर महबूब साहब, ये बताइएगा कि आज भी भारत की जानिब से हरदर्मी का मुजाहरा किया गया है। अहले खाना हुर्रियत लीडर की तदफीन मज़ार शोदा में करना चाहते थे, लेकिन भारतीय फोर्सेस ने अली गिलानी की तदफीन जो है हैदरपुरा में की है, तो क्या कहना चाहेंगे आप? देखिए, एक तो ये बात है कि आज का जो दिन है वो मैं समझता हूँ कि भारत ने अपने जो उसका जमहूरियत पसंद चेहरा था, या जो भारत अपने हवाले से ये दुनिया भर में मशहूर किए हुए है कि वो दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत है, आज उसने अली गिलानी साहब के इंतकाल के ऊपर जो रवैया अपनाया वो उसने बेसिकली अपने मुंह के ऊपर कालक मल दी है। और मैं समझता हूँ कि ये जो जितना मकबूजा कश्मीर से आने वाले जितने दरिया हैं, अगर ये सारे दरियाओं का पानी भी मिल जाए तो ये कालक जो है शायद भारत के मुंह से नहीं उतर सकेगी। बहुत काबिल मजम्मत और अफसोसनाक पहलू है कि एक ऐसे शख्स, एक ऐसे रहनुमा जिनकी सारी जिंदगी जो है वो जिद्दोजहद के ऊपर लगी और जिन्होंने अपनी जिंदगी का 50 साल से ज्यादा अरसा जो है वो जेलों में गुजारा और भारतीय संगीनियों के साये में गुजारा, तो आज जब उनका सफर आखिरत था तो कोई फर्क नहीं पड़ता। हमारे यहाँ जो है रवायात हैं, हम तो दुश्मन के मरने पे भी जाते हैं, तो हमारे यहाँ जिस तरह की रवायात हैं तो उस तरह मेरे ख्याल में भारत से एक ऐसा ब्लेंडर हो गया है जो इसे इसका जो है वो उसे जरूर फेस करना पड़ेगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये सारे काम किए जाते हैं कि इससे वो चीजें जो है वो पब्लिसाइज ना हो। अब अली गिलानी साहब की जो शख्सियत है वो लाखों करोड़ों के इज्तिमात से बड़ी शख्सियत है। उन्होंने अपनी जिंदगी में भी इतने बड़े बड़े इज्तिमात किए हैं कि सब्र किया जा रहा था कि शायद उनके इंतकाल के ऊपर या उनके जनाजे के ऊपर मिलियंस लोग होंगे। अगर वो लाखों लोग आ जाते और वो 2, 4, 5, 10 घंटों में वो यकीनन डिस्पर्स हो जाते और उनका जो गम और गुस्सा और वो होता वो शायद कम हो जाता। लेकिन भारत ने जो काम किया उससे जो एक 92 साल का बुजुर्ग आदमी जो कई साल से बिस्तर अलालत पे था, उनके मैयत के साथ जिस तरह का सलूक किया गया भारत की जानिब से, उससे न सिर्फ भारत का चेहरा बेनकाब हुआ, मैं समझता हूँ कि आज 2 सितंबर को तहरीक आज़ादी कश्मीर को एक नई जला मिली है। तहरीक आज़ादी कश्मीर के लिए आज एक नया दिन है और अली गिलानी साहब की जो मौत है वो उतना ही बड़ा इवेंट बन गई है भारत के इस रवैये की वजह से कि जो जैसे अली गिलानी साहब जिंदा थे उससे ज्यादा जो है वो उनके मरने के ऊपर मसला कश्मीर को जला मिली है और एक नई रूह जो है आज फूंकी गई है तहरीक आज़ादी कश्मीर के अंदर। तो मैं समझता हूँ कि भारत जो है वो ये उससे कंडे इस्तेमाल करके गैर मेयारी और घटिया हरकत करके भी अली गिलानी साहब की जो हमदर्दी है, आज पूरा उम्मत मुसलमा, पूरी मिल्लत इस्लामिया जो है वो गम और दुख में डूबी हुई है। और ख़ास तौर पर कश्मीरी दुनिया भर में जहाँ जहाँ है वो इस दुख में शरीक हैं और उनके जहन में और उनके दिलों में भारत के खिलाफ मजीद नफरत जो है वो बढ़ गई है। मैं समझता हूँ इससे भारत को फायदा नहीं होगा, नुकसान होगा। और एक चीज सबसे पहले तो मैं आपसे इजहार ताज़ियत करूंगा कि आपके कश्मीर का और उम्मत मुस्लिमा का लीडर का इस दुनिया से जाना यकीन कीजिए एक बड़े सदमे से कम नहीं। जैसे कि आपने फरमाया कि भारत का जो एक चेहरा है उसके ऊपर ऐसी कालक मल दी गई है कि कश्मीर के सारे दरिया भी अगर उस कालक को धोने निकले तो वो साफ नहीं होगा। लेकिन मुझे ये बताइए कि क्या सैयद अली गिलानी की इस रहलत के बाद हम कह सकते हैं कि एक बूढ़े शेर के दुनिया से पर्दा फरमा जाना है और उसके बाद तहरीक आज़ादी कश्मीर जो है उसके ऊपर इनकी वफात के क्या असरात पड़ रहे हैं? जैसे कि आपने बताया कि वो मर के भी जिंदा हो गया और भारत ने एक बहुत बड़ा ब्लंडर किया, तो जरा प्लीज फरमाइएगा इसके बारे में, बताइएगा हमें, हमारे नाज़रीन को और हमारी रहनुमाई कीजिए। के लिए, पाकिस्तानियों के लिए और उम्मत मुसलमान के लिए आज एक बुरा दिन इस हवाले से है कि सैयद अली गिलानी साहब जैसा बड़ा आदमी जो तहरीक आज़ादी कश्मीर में आर पार और दुनिया भर में कश्मीरियों का सबसे बड़ा आदमी था और उम्मत मुसलमान में उनका बासर तरीन लोगों में शुमार होता था। उनकी फॉलोइंग जो है वो दुनिया भर में करोड़ों लोगों से मुश्तमिल थी और उनके एक इशारे के ऊपर लाखों लोग जो है वो अपनी जान का नजराना पेश करने के लिए तैयार हो जाते थे। और जितनी जो है वो तहरीक है और ये जो लोगों ने शहादतें दी और लामतनाई कुर्बानियां दी वो बेसिकली जो है वो उसका था अली गिलानी साहब की सोच और जद मुस्तकिल का नतीजा था।
میں ایک بات بتاؤں کہ آج جو ہے ایک جہاں پہ علی گیلانی صاحب کی جو تعلیمات تھی، جو ان کی سوچ تھی، وہ ویسے ہی کشمیریوں کے لیے مشعل راہ تھی، لیکن جو بھارت نے آج رویہ اپنایا ہے اس کے بعد جو ہے وہ میرے خیال میں زیادہ جو ہے وہ ہمارے سب لوگوں کے دلوں میں نہ صرف علی گیلانی صاحب کا احترام بڑھا ہے بلکہ بھارت کے لیے نفرت بھی بڑھی ہے۔ اور خاص طور پر میں پاکستانیوں کے حوالے سے میں آپ کو ایک بات بتاؤں جوئی صاحب، علی گیلانی صاحب اس شاید پورے بھارت میں اور مقبوضہ کشمیر کے اندر جتنے مسلمان اور دیگر قومیں بستی ہیں ان سب سے بڑے پاکستانی تھے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہیں اگر کسی جگہ پہ حکومت پاکستان سے کبھی کوئی پرابلم ہوا، ان کو ہماری خارجہ پالیسی سے پرابلم ہوا، ان سے کئی بار ہماری بات بھی ہوتی رہی جب وہ صحت مند ہوتے تھے، لیکن مملکت پاکستان کے ساتھ اور پاکستان کی عوام کے ساتھ جو ان کا رشتہ تھا، جو ان کا تعلق تھا، وہ ایک ہمیشہ غیر متزلزل رہا۔ انہوں نے جب اپنی تحریک کا آغاز کیا تو انہوں جو ایکٹیو لائف جو ہے وہ بھی 75 ایئر کے قریب گزاری ہے۔ میں تین جو ہیں وہ چوتھائی جو ہے وہ تین چوتھائیاں جو ہیں وہ صدی کا انہوں نے وہ کیا ہے، تو اس میں انہوں نے بالکل جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ جو رشتہ ہے وہ اس طرح رکھا ہے جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر پاکستانی کے لیے، ہر پیٹریاٹ جو ہے پاکستانی کے لیے وہ ہے، اور وہ جو ہے اتنی ہی محبت کرتے تھے۔ انہوں نے اپنے گھر کے اوپر جو جھنڈا لگایا ہوا تھا، تو آج مجھے ہمارے سینئر ساتھی دوست ہیں سردار سلطان سکندر صاحب وقت میں انہوں نے 19 صدی تک کشمیر بیٹ کو کور کیا ہے، تو انہوں نے کہا جب میں 2002 میں علی گیلانی صاحب کے گھر پہنچا تو انہوں نے میرے ماتھے پہ بوسہ دیا اور انہوں نے کہا آج جو ہے وہ میرے گھر میں برکتیں آ گئی ہیں۔ تو جب بھی کوئی پاکستان سے، آزاد کشمیر سے، کوئی مقبوضہ کشمیر جاتا تھا تو وہ یہ کہتے تھے کہ آج جو ہے وہ میرے گھر میں برکتیں آ گئی ہیں اور مجھے یہ ہوائیں جو ہیں یہ مجھے محسوس ہوتی ہیں، خوشبوئیں محسوس ہوتی ہیں۔ تو ان کے دل میں جو پاکستانیوں کے لیے احترام تھا یا پاکستانی کے ساتھ جو لازوال محبت تھی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کی کوئی مثال نہیں ہے۔ اور آج جس انداز سے حکومت پاکستان نے اور ہماری پوری حکومت نے اور پوری قوم نے اس عظیم رہنما کو جس انداز سے رخصت کیا ہے، بوجھل دل کے ساتھ، دکھی دل کے ساتھ، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم شاید ان کا یہ قرض کیوں نہیں اتار سکتے علی گیلانی صاحب کا، لیکن ایک باوقار قوم کی جانب سے جس طرح ہمارا آج نیشنل فلیگ جو ہے وہ آج تک رکوع ہے، آزاد کشمیر میں 3 دن کا سوگ ہے، آج کشمیر کے حصوں میں جو ہے چھٹی ہے، اور مقبوضہ کشمیر میں تو اس طرح کا سوگ ہے شاید بھارت جو ہے وہ آفیشیلی سوگ کا اعلان نہ کر سکے یا وہ کبھی بھی نہیں کرتے، لیکن شاید ادھر کئی دنوں تک جو ہے وہ تعلیمی ادارے، بازار جو ہے وہ نہیں کھل پائیں گے کیونکہ اس کا شدید رد عمل اور بہت ہی قابل نفرت رویہ تھا بھارت کا۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آج باوقار پاکستانی قوم نے ایک جو ہے لجپال ہونے کا ثبوت کیا ہے، اور جس انداز سے انہوں نے اپنے قومی ہیرو کو رخصت کیا ہے، ان کی جو ہے وہ کیونکہ ہمارے پاس سید علی گیلانی صاحب کی باڈی تو نہیں تھی، لیکن جو ان کی سوچ تھی، جو ان کی روح تھی، وہ آج تمام غائبانہ نماز جنازوں میں، اور ایسے ہی لگ رہا تھا کہ ہم بھی شاید علی گیلانی صاحب کے پاس ہی ہیں اور ان کو ہم دیکھ بھی رہے ہیں اور ان کی جو جدوجہد ہے اسے محسوس بھی کر رہے ہیں، اور ان کا جو دکھ ہے وہ ہم سب لوگوں کے دلوں میں تھا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانی کہ میرے لوگوں کے اوپر جب کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون۔ عامر محبوب صاحب، میں آپ کا شکر گزار ہوں، آپ نے آج اپنے خیالات کا اظہار کیا اور بہت سے ایسے در وا کیے جن سے ہم بھی آگاہ نہیں تھے۔ وہ شخص جو پاکستان کا پاکستانیوں سے بڑھ کے پاکستانی تھا اور اپنے آپ کو پاکستانی کہلانے میں فخر محسوس کرتا تھا، اور جو کہتا تھا کہ سری نگر کی منڈی جو ہے وہ راول پنڈی ہے۔ آج ہم راول پنڈی میں بیٹھے ہوئے ہیں، اس جگہ جہاں پہ چودھری غلام عباس کی قبر ہے، اور چودھری غلام عباس کی قبر سے سلام جا رہا ہے سید علی گیلانی کی قبر کو۔ اللہ پاک ان کے مرکز منورہ کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے۔ اور ایک شعر عرض کر کے پھر میں عامر محبوب صاحب سے بھی اجازت چاہوں گا۔ وہ شعر یہ ہے کہ جانے والا جا چکا ہے اور میری آنکھ میں ایک لرزتا ٹمٹماتا سا ستارہ رہ گیا۔ یہ لرزتا ٹمٹماتا ستارہ ہماری آنکھوں میں سید علی گیلانی اللہ کے حوالے۔ انشاءاللہ اگر خوش نصیب ہوئے تو ہم بھی فکر مودودی کے طالب علم ہیں، کبھی اللہ نے کرم فرمایا تو جنت میں ملاقات ہوگی۔ بھارت کو یہ میسج ضرور مل گیا ہوگا کہ شیر بوڑھے بھی ہو جائیں
तो शेयर होते हैं। जी बिल्कुल, इसी के साथ शुक्रिया अदा करूंगी आमिर महबूब साहब का, जो कि जम्मू कश्मीर अखबार के चीफ एडिटर हैं। आपने अपना कीमती वक्त दिया, बहुत शुक्रिया सर। और इसी के साथ हमारे साथ आसिफ महमूद साहब हमारे साथ लाइन पर मौजूद है। चौधरी साहब, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी, आसिफ महमूद साहब की लाइन ऑन है। प्रोड्यूसर साहब, आसिफ महमूद वो जी, मुझे आपकी आवाज़ आ रही है, मुझे सुन पा रहे हैं आप सुन रहे हैं? जी आसिफ महमूद साहब, आप खुशामदेद आपको प्रोग्राम में। और मैं तारुफ छोटा सा करा दूं कि आसिफ महमूद ने माशाल्लाह अभी एक हाल ही में किताब भी लिखी जिसमें सैयद अली गिलानी ने बड़े सुनहरी हरूफ उनके लिए लिखे। तो आज आसिफ साहब आपसे इजहार अफसोस भी करेंगे और आपसे सुनेंगे भी। बस सवाल हम आप पे छोड़ते हैं कि आप सैयद अली गिलानी की ज़ात के ऊपर अपने ख्यालात का इजहार करें। मुझे मालूम है कि जब आप लिखेंगे तो लफ्ज़ जो है वो रुला देंगे। आज हमने बहुत मुनासिब लोगों में से आपको मुनासिब चुना क्योंकि आपका उनसे बड़ा ताल्लुक था। फरमाइए आसिफ साहब। असल में चोई साहब, जब सुबह मुझे पता चला कि सैयद अली गिलानी फौत हो गए, रात को तो मैं फ़ोन ऑफ करके सो गया, सुबह उठा तो पता चला, तो मेरे जहन में भी पहला सवाल यही आया कि ताज़ियत के लिए मुझे सबसे पहला फ़ोन किसको करना चाहिए। तो फिर मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि हर पाकिस्तानी को खुद से ताज़ियत करनी चाहिए, क्योंकि ये किसी एक फर्द की मौत नहीं है, ये उस शख्स की मौत है जो मुजस्सम पाकिस्तानियत था। तो ये तो पाकिस्तान का आशिक गया है, ये तो पाकिस्तान के हर घर का दुख है। तो ये तो हर बंदा अपने घर में ताज़ियत करे। बल्कि वो मैं आपको एक दिलचस्प बताऊं कि बात के मेरे छोटे बच्चे आज घर में इसी को डिस्कस कर रहे थे। तो सबसे छोटा जो मेरा बेटा है वो पूछ रहा था कि ये अली गिलानी कौन है। तो जो बड़ी बेटी थी वो उसको समझाने की कोशिश कर रही थी, मैं सुन रहा था कि अली गिलानी ये हैं। फिर उसने इस बहस को सम अप किया और उसने कहा कि तुम यूं समझो कि कश्मीर के कायद आज़म फौत हो गए। अल्लाहु अकबर। तो चूंकि बच्चों को कायद आज़म का तो पता है ना कि कायद आज़म क्या है। कमाल बात। तो बाकी सच्ची बात है चोई साहब, अली गिलानी पर बात करेंगे लेकिन कुछ दिन ठहर के करेंगे। अभी तो अली गिलानी पे बात करना मुमकिन नहीं है। मैं आज दिन में लिखने लगा और बड़ी मुश्किल से मैंने लिखा, क्योंकि वो एक तो दोस्तों का तकाजा था कि अली गिलानी साहब पे सुबह एडिशन है तो आप उसके लिए कुछ हमें लिख के दें। अभी जब होश ठिकाने आएंगे तो फिर बात करेंगे, फिर लिखेंगे अली गिलानी साहब के ऊपर। ये कोई थोड़ा और मामूली दुख तो नहीं है ना। वो अयाम जाहिलियत के अरबों का शायर था, उमरो कैस बहुत बड़ा शायर था। तो उसने एक जगह लिखा कि कुछ कहीं कहता है कि शुतरबानों ने मुझे कहा कि अक्ल करो, सब्र करो। तो मैंने उन्हें कहा कि तुम्हारा बुरा हो, तुम मुझे आज के दिन सब्र का कह रहे हो। आज के दिन तो आंसू जो हैं वो मेरी शिफा हैं। तो बात ये है चोई साहब कि आज तो अली गिलानी पे बात करना बड़ा मुश्किल है। आज तो खुद को संभाल ही ले कोई तो वही बड़ी बात है। वो अब देखिए, मैं ये सोच रहा था कि इस घराने ने कमाल कर दिया करबला से लेकर शरीफ तक। वाह वाह वाह, क्या बात। यानी आप ये देखें कि अली गिलानी को तो फिर पाकिस्तान के झंडे में वो लपेटा गया, तो इंडिया वाले जबरन लेके चले गए, जबरन दफन कर लिया। लेकिन इमाम हुसैन का तो सर मुबारक कहीं था और जिस्म मुबारक कहीं था। और जनाजे उधर भी एक कबीले के कुछ लोगों ने आके दूसरे दिन पड़े थे। यहाँ भी जनाजों में किसी ने शरीक नहीं होने दिया। वहां भी खैमों से रोने की आवाजें थी। यहाँ भी अली गिलानी के घर वाले, हमारी माएँ बहनें बेटियां रो रही थी। तो वो इफ्तिखार आरिफ ने कहा है ना कि वही प्यास वही दश्त, बल्कि वही दश्त वही प्यास वही घराना है, और मशकीज़े का तीर से रिश्ता बहुत पुराना है। वाह वाह वाह। तो शेख साहब ये तो वही ये सैयदों का ही काम है, ये कुर्बानियां देना जी। ये करबला से हैदरपुरा तक एक ही कहानी है, एक ही घराना है, एक ही प्यास है, एक ही मशकीज़ा है और वही तीर है। और हम कूफा वाले भी वही हैं। वैसे आपने तो कॉलम लिख दिया आसिफ साहब, आपने तो आप यकीन कीजिए कि ऐसा लगता है कि
अपने कलम को आपने लहू की सुर्खी में डिबो के करतास के ऊपर अल्फाज के रंगों में इसको बखेर दिया। साहब आप यकीन करें कि देखें, ये फोतीदगियां तो हर घर में होती हैं, लेकिन अली गिलानी का जो दुख है, इतना दुख सिर्फ सगों की वफात पे मैंने महसूस किया था, बल्कि मैं अगर कहूँ तो झूठ ना हो कि कुछ ज्यादा ही ये दुख है। ये बहुत मामूली हादसा हुआ है और ये अभी हमें पता नहीं है कि ये कौन शख्स गया है। यानी आप वो मुझे एक वीडियो भेजी थी उस किसी जमाने, साल 1.5 साल पहले, मैंने इनसे पूछा कि गिलानी साहब की तबीयत कैसी है। मैं आपको एक दिलचस्प वाक़या चले और सुना दूं। तो उन्होंने कहा कि गिलानी साहब की तो कोई 3-4 दिन तो सांस उखड़ गई और हमें लग रहा था कि गिलानी साहब अब अल्लाह को प्यारे हुए, अब हुए तो अब कुछ तबीयत उनकी बेहतर हुई है। तो ये एक वीडियो आई है, आपको भेज रहे हैं। अच्छा, उस वीडियो में गिलानी साहब अल्लाह, रब्बे काबा, रसूलुल्लाह ये विर्द कर रहे हैं और साथ साथ वो कह रहे हैं कि पाक सरजमीन, पाक सरजमीन। मैंने सुनी। अच्छा, ये वीडियो मैंने सोशल मीडिया पे डाल दी, ये वायरल हो गई। कुछ वक्त गुजर गया, मुझे कुछ और वीडियोस उन्होंने भेजी और उन्होंने कहा कि ये वीडियोस आपने किसी से शेयर नहीं करनी। बड़ी प्यारी वीडियोस थी गिलानी साहब की। तो मैंने कहा क्यों शेयर नहीं करनी? तो उन्होंने कहा कि जो आपने लास्ट वीडियो शेयर की थी सोशल मीडिया पे, वो वायरल हो गई थी और हमारे 2 लोग इंडिया ने गिरफ्तार कर लिए थे और वो 4 महीने जेल में रह के आप आए। तो मैंने कहा ये कैसे हुआ? तो उन्होंने कहा कि वो अली गिलानी साहब चूंकि उसमें हैं हाउस अरेस्ट में, तो बड़ी सख्त पाबंदी है कि अंदर कोई मोबाइल लेके ना जाए, पाकिस्तान पैगामात जाते हैं। तो इस वीडियो के वायरल होने से सख्ती आ गई कि इसका मतलब है कि गिलानी साहब के मैसेजेस आउट हो रहे हैं। तो मैंने कहा यार आप मुझे बताते तो सही। उन्होंने कहा आपको इसलिए नहीं बताया कि आपको उस वक्त बताते तो फिर वो शिकवा होता, और शिकवा तो हम पाकिस्तानियों से नहीं कर सकते ना। सुभान। तो अब हम आपको इन टाइम बता रहे हैं कि ये वीडियोस आपने शेयर नहीं करनी। तो आसिफ भाई मुझे एक बात बताइए, ठीक है, जो इस दुनिया में आया उसने जाना तो है, ये तो आप रोक नहीं सकते, लेकिन जो तहरीक आज़ादी कश्मीर के ऊपर इसके असरात होंगे, अभी आमिर महबूब ये कह रहे थे कि जिस तरह भारत ने रवैया रखा है और खुफिया तौर पे उनको दफन किया है, तो ये एक नई तहरीक उठेगी। तो क्या आप समझते हैं कि इतने बड़े कद काट के आदमी के बाद कोई उसको संभाला देगा इस तहरीक को? जरा इसमें मेरा ख्याल है कि तहरीक अब शुरू होगी। अच्छा, उसकी वजह यह है कि जो नई नस्ल है जिन्होंने गिलानी साहब से इश्क तो नौजवानों ने किया है। वेरी गुड जी, बिल्कुल। बूढ़ों ने तो और बाबों ने तो क्या किया, गिलानी साहब को आपको पता है इस्तीफे देने पड़े 2 दफा। गिलानी साहब से इश्क नौजवानों ने किया है और गिलानी साहब के आशिकों में एक इमरान खान नाम का बंदा भी है। वाह वाह वाह। और डिस्पाइट द फैक्ट कि आपको पता है मैं तो खान साहब पे तनकीद करता रहता हूँ, लेकिन जब गिलानी साहब को कैंसर हुआ था तो इमरान ने उस वक्त भी कहा था कि शौकत खानम हाजिर है गिलानी साहब के लिए। वाह। तो बात यह है कि अब जो नई नस्ल है, नई नस्ल को ऐसा घाव दिया है इंडिया ने, ऐसा घाव दिया है इंडिया ने कि ये तो मुंतमिल नहीं होगा। यानी सैयद अली गिलानी जैसा बंदा, और ये सारे गलत कह रहे हैं कि सैयद अली गिलानी का इंतकाल हुआ है। सैयद अली गिलानी का इंतकाल नहीं हुआ, सैयद अली गिलानी का कत्ल हुआ है। आप देखें कि सैयद अली गिलानी शदीद बीमार हैं और वो अपने घर में नजर बंद हैं, सिवाय उनके बेटों के कोई मिल नहीं सकता, डॉक्टर वहां पे मौजूद नहीं है, मेडिकल फैसिलिटी नहीं है। रात के किसी टाइम सैयद अली गिलानी की सांस उखड़ती है और सैयद अली गिलानी फौत हो जाते हैं। तो क्या भारत से पूछना नहीं चाहिए कि भाई आपने एक बंदे को नजर बंद किया हुआ, क्या मेडिकल फैसिलिटी दी है आपने कि सांस उखड़ के बंदा फौत हो गया? तो मामूली आदमी था। आसिफ साहब, बातों से बात निकलती है, आप सिर्फ एंकर पर्सन नहीं हैं, आप लिखारी भी बहुत बड़े, और इससे बढ़ के जो आपके मैदान वकालत में आप जो माशाल्लाह आपने लॉ किया हुआ है, और आपकी किताब भी कोई लॉ के हवाले से थी जिसके ऊपर सैयद अली गिलानी ने कुछ लिखा भी है। तो क्या कोई हिम्मत करेगा कि ये जो आपने नुक्ता उठाया, पहली बात तो ये है कि आप सोच लीजिए कि मैंने इस पूरे भरे पाकिस्तान में 2 बंदों को सैयद अली गिलानी के ऊपर गुफ्तगू के लिए बुलाया है। एक जिनका ताल्लुक कश्मीर से था, अखबार के एडिटर हैं, आमिर महबूब है, और दूसरे हमारे महबूब राइटर आप हैं। आपको ये इल्म है कि मैं शहरियार अफरीदी साहब को भी जहमत दे सकता था
अली अमीन गंडापुर को भी मैं कह सकता था, लेकिन मैंने ये सोचा कि इस तरह का खराजे अकीदत और ये लफ्ज जो मोती हैं, ये कौन परोएगा? मैं चैलेंज करता हूं कि आज पूरे पाकिस्तान के जितने भी चैनल्स, प्राइवेट चैनल्स, निजी चैनल्स हैं, ओनर्स हैं, पीटीवी हैं, इस तरह का दुखड़ा और इस तरह का नाव है जो आज जेएनएन पे आपने लिखा और आपने बोला कोई और ना होगा। कुछ हमें आप रुला गए हैं, खुदा की कसम। वो आप वाली बात की आपने कहा कि आज तो तबसरे का दिन नहीं, आज तो मुझे न कहो कि मैं कोई कलम लेके बैठूं या कोई बात करूं। लेकिन प्यारे भाई, आज अगर हम बात नहीं करेंगे, इफ्तिखार बात नहीं करेगा, आसिफ बात नहीं करेंगे और आमर बात नहीं करेगा, तो फिर बात कौन करेगा? ये पूरे चैनल देख लीजिए। आसिफ भाई कुछ और कहना चाहेंगे आप प्लीज? देखिए, एक ये तासुर है कि कश्मीर के अंदर एक खुद मुख्तार ग्रुप है और एक प्रो पाकिस्तान ग्रुप है और उनमें बड़े इख्तिलाफात हैं। आज आपने मिशाल मलिक का ट्वीट पढ़ा होगा। मिशाल मलिक यासीन मलिक की वाइफ है। यासीन मलिक खुद मुख्तारी की बात करते हैं बिलउमूम, लेकिन मिशाल मलिक ने कहा है कि बाबा अली गिलानी ने फौत होकर हम सबको यतीम कर दिया है। और फिर मिशाल मलिक ने लिखा है कि गिलानी साहब आप शहीद, आप फौत हो गए, आपका बेटा यासीन मलिक आपके मिशन को लेकर आगे बढ़ेगा और आपका ख्वाब पूरा करेगा। तो कहाँ है इख्तिलाफ? अब बात यह है कि गिलानी साहब का कत्ल हो गया, गिलानी साहब से पहले अशरफ सराई साहब का कत्ल हो गया। क्या अब यासीन मलिक के कत्ल का इंतजार कर रहे हैं हम लोग? बीमार लीडरशिप है, जेलों में रखी हुई है, इलाज करवाते नहीं है। ये तो इनको लम्हा लम्हा कत्ल कर रहे हैं। अशरफ सराई शहीद हो गए, अली गिलानी शहीद हो गए, अब क्या यासीन मलिक का लाशा उठाने का हमने इंतजार करना है? ये तो पाकिस्तान वजीर खारजा और दफ्तर खारजा का और हमारे लोगों का काम है। इस ह्यूमन राइट्स इशू को उठाएं। वो एक एक करके मार रहे हैं आपके रहनुमाओं को। यानी ये कोई बात है कि अली गिलानी की सांस उखड़ गई और अली गिलानी साहब का इंतकाल हो गया? किसी को ख्याल नहीं आ रहा जो भारत से पूछे कि भाई जब अली गिलानी की सांस उखड़ी थी तो आपका मेडिकल का क्या फैसिलिटी थी अली गिलानी के घर में? आपने उसको नजरबंद किया, आपने उनका पासपोर्ट जब्त किया, आपने उनको सऊदीया अपनी बेटी के पास नहीं जाने दिया, तो आपने उनको क्या मेडिकल सहूलियात दी? ये एक दिन का सोगना काफी है इफ्तिखार चौधरी साहब, ये परचम नीचे कर दिया ठीक है, लेकिन ये कत्ल हुआ है, इस कत्ल की तहकीकात के लिए आपको ये जो जाबर लोग हैं, ये जो जालिम लोग हैं, इनका तरीका वारदात तो एक है। क्या आज आपको मोहम्मद मुर्सी नहीं याद आ रहे? क्या उसी तरह का ये नहीं मामला हुआ जैसे आप फरमा रहे हैं? इस पे फरमाइएगा कुछ। आसिफ भाई सुन रहे हैं आप? जी जी, मैंने कहा कि जिस तरह मोहम्मद मुर्सी का वहां पे सीसी ने कत्ल किया, क्या ये उसका तसलसल है? हाँ, ये सारी मुसलमानों के साथ तो खैर एक ही तरीके का वारदात है। देखिए, अली गिलानी से कहा गया कि आपको पासपोर्ट उस वक्त मिलेगा जब आप उसके ऊपर लिखेंगे कि मैं इंडियन सिटीजन हूँ। अली गिलानी ने कहा कि भाई मैं इंडियन सिटीजन तो नहीं लिखूंगा। तो साल गुजर गया, पासपोर्ट नहीं दिया गया। फिर जब पासपोर्ट दिया गया तो अमेरिका ने कहा हम अली गिलानी को वीजा नहीं देते। अली गिलानी को क्यों आप वीजा नहीं देते भाई? उसने तो यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशन के तहत अपना हक मांगा है ना। फिर अली गिलानी साहब अपनी बेटी के पास इलाज करवाने के लिए जाने लगे, आपने नहीं जाने दिया। फिर आपने उनको घर में नजर बंद कर दिया, घर में आपने उनको मेडिकल फैसिलिटी नहीं दी। भाई रात 10 बजे अगर बंदा बीमार हुआ है, बच्चों के अलावा, उनके बेटों के अलावा कोई बंदा अंदर नहीं जा सकता, आप किसी को मिलने नहीं देते, तो आपने कत्ल किया है ना। अच्छा भाई, आपसे फिर बात करेंगे। वाकई आज का दिन जो है हसीन दिन है। बस एक शेर आपको भी सुनाता हूँ कि विदाए यार का मंजर फराज याद नहीं, बस एक डूबता सूरज मेरी नज़र में रहा। इल्ल का आसिफ भाई, फिर आपसे इंशाल्लाह फिर गुफ्तगू करेंगे। चलिए बेटा आगे। जी बहुत शुक्रिया आसिफ साहब, अपने कीमती वक्त हमें दिया। इसी के साथ आगे बढ़ेंगे। इंजीनियर साहब, आज के दिन साहबजादा इसहाक जफ़र जो हैं उनके भी वफात हुई थी, उन पर क्या कहेंगे आप? देखें, इसहाक जफ़र जो है वो एक नफासत, दिलेरी और बहादुरी की अलामत। मैंने उनको बड़े करीब से देखा है। जी।
بلکہ میں یہ کہہ دوں کہ ان کے جست خاکی کو غسل میں نے دیا تھا جی، کیونکہ وہ میرے سکے بھانجے کے سسر بھی تھے اور میری بہن کے گھر میں ان کا انتقال ہوا تھا. صرف یہ نہیں کہ وہ عزیز تھے، اصل میں یہ ایک شخص تھا، یہ ایک علامت اور استعارہ تھا ان لوگوں کے لیے جو غربت میں آنکھ کھولتے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ میں گھر کی مرغیوں کے انڈے بیچ کے جی، اپنے سکول کی فیس دیا کرتا، پیدل چل کے، باصول اتنے، وزیر اعظم بھی رہے، اسپیکر بھی رہے، جی، حزب اختلاف کے لیڈر بھی رہے. ان کو کشمیر کا بھٹو بھی کہتے ہیں. تقریر کرتے تھے تو لفظ ان کے پاؤں اس طرح خدمت میں حاضر ہو جاتے تھے جیسے باندیاں اور غلام اپنے بادشاہوں اور آقاؤں کے سامنے کھڑے ہوتے. آپ یقین کیجئے کہ اس شخص نے جب یہ بیمار ہوئے، ستمبر کے دنوں میں یہ بیمار ہوئے، اگست کے 2006 کی بات تھی، تو یہ میڈیسن لینے کے لیے دکان پہ گئے میرے بانجے کے ساتھ. تو پوچھا اس سے کہ کتنے کی میڈیسن ہے؟ اس نے کہا جی کہ کوئی 1200-1400 روپے کی. کہنے لگے نہیں اتنی مہنگی میں نے نہیں لینی، مجھے بس ایسے 200-300 روپے کی دے دو جاؤ. جی، بے نظیر بھٹو نے زلزلے میں انہیں اتنے پیسے دیے کہ جاؤ یہ اپنے لوگوں میں بانٹو. میں یقین کریں، میں یہ کہتا ہوں کہ اچھے لوگ ہر پارٹی میں ہوتے، ہر جگہ ہوتے. یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ تحریک انصاف میں ہی اچھے ہو یا مسلم لیگ نون میں ہی اچھے ہو، پیپلز پارٹی میں بھی ہو سکتا، ہر پارٹی میں ہو سکتا. جی، یہاں بھاراکاؤ میں آئے، لوگوں کو تقسیم کیے پیسے، اور جب وہ بات کر رہے تھے ایک عورت آئی، اس نے آ کے کہا کہ آپ پیسے دے رہے ہو اپنے جاننے والوں کو، اپنی جیب سے پورے پیسے نکال کے دے دیے. جی، اور ڈرائیور سے پوچھا ڈرائیور تمہارے پاس پیسے ہیں؟ اس نے کہا جی میرے پاس پیسے نہیں. کہنے لگے یار ڈیزل کے لیے بھی نہیں. کہتے اتنے ہیں کہ میں اپنے بھائی کے پاس جاتا ہوں. تو اس بھائی کے پاس گئے، ڈیزل کے پیسے ادھار لیے اور پھر اپنے لوگوں میں چلے. پاکستان کی تحریک جو ہمارے فداکار تھے، جنہوں نے قربانیاں دی، ان کا تسلسل آپ نوابزادہ لیاقت علی خان سے کر سکتے ہیں کہ جب وہ شہید ہوتے ہیں تو ان کے شیروانی کے بعد جو ان کو قمیض بنیان بھی پہنی ہوئی تو پھٹی ہوئی تھی اور بینک اکاؤنٹ کھولی. بالکل. یہ جاتے ہوئے اپنے بیٹے کو پتہ کیا کہ گئے کہ اشفاق ظفر یہ دیکھو. اس نے کہا کہ بابا یہ کیا ہے آپ مجھے؟ کہنے لگے میرے ہاتھ صاف ہیں، کلین، جی، کوئی بینک اکاؤنٹ نہیں. لاکھوں روپے کے مقروض ہو کے گئے اور بچوں نے حلال کمائی سے کو واپس کی. یہ اسحاق ظفر وہ شخص ہیں کہ اپنی زندگی میں 5 دفعہ صاحبزادہ کیا نام ان کا، اب تو نام ہی بھول جاتے ہیں ان کے، فاروق حیدر صاحب جو ہیں، راجہ فاروق حیدر، 5 دفعہ ان کو ڈیفیٹ. زندگی میں پہلی بار اسمبلی کا منہ فاروق حیدر نے اسحاق ظفر کے مرنے کے بعد. اور اب بھی جو 2000 یہ جو بھی الیکشن ہوئے، ریسنٹ الیکشن ہوئے، میں کہتا ہوں کہ فراڈ الیکشن ان کے ساتھ ہوا، ان کے ساتھ زیادتی ہوئی. 300 ووٹر سے اس کو ہرایا، اس سے پہلے بھی 300 ووٹر کو ان کو ہرایا. صاحبزادہ اسحاق ظفر جیسے لوگ مشعل راہ ہیں، جی، باصول اتنے ہیں کہ 2 شادیاں کی ہوئی انہوں نے. ایک ان کی مسز تھی، اسکول ٹیچر تھی. یہ وزیر تعلیم کی حیثیت سے سکول گئے، وہ وہاں پہ موجود نہیں تھی. جی، آپ سنیے، لوگ کہتے ہیں نا مسالے دیتے ہیں قرون اولا کے لوگ، یہ ایسے لوگ زندہ ہوتے ہیں اصل میں ہماری آنکھوں میں جو نا ککرے اترے ہوئے، بالکل، ہمارے دماغ گند سے بھرے ہوئے، نفرت سے بھرے ہوئے. ہم دیکھتے نہیں کہ ہمارے دائیں بائیں اسی طرح کے عمر بن عبدالعزیز کی سنت پہ قائم رہنے والے لوگ رہتے ہیں. جی، جب مر جاتے ہیں تو پھر اس کی بات کرتے ہیں اور پھر بات بھی نہیں ہوگی. آج پورا چینل آپ اٹھا کے دیکھ لیں، نجی چینل، کسی نے یہ خبر نہیں دی ہوگی. اور میں چیلنج سے کہتا ہوں کہ جس طرح آج ہم نے JNN نے پروگرام کیے کشمیریوں کے اوپر، جی، جس طرح سید علی گیلانی کی رحلت کا نوحہ ہم نے یہاں پہ پڑھا ہے، پورے پاکستان کے جتنے بھی میں چیلنج کرتا ہوں آپ نکال کے دیکھ لیں. نہ PTV نے کیا ہوگا، نہ کسی پرائیویٹ چینل نے کیا ہوگا. جی. اس لیے
کہ وہاں دولت ہے، مایا کی بات ہو رہی ہے۔ یہ صاحبزادہ اسحاق ظفر جو ہے، اس سے ہمیں سبق حاصل کرنا ہے۔ لوگوں نے ان کے ساتھ بے مربتیاں کی، جو لوگ ان کے فالوورز تھے وہ ان کو دھوکہ دے گئے، لیکن یہ کبھی انہوں نے غریب کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ جی آج دنیا سے گئے ہوئے ان کو 15 سال ہو گئے۔ آج میں فرخندہ کا کالم پڑھ رہا تھا اپنے باپ کے بارے میں۔ آپ یقین کیجئے کہ اسی طرح کی اچھائیاں، جس طرح سید علی گیلانی کی اچھائی ہے، جس طرح صاحبزادہ اسحاق ظفر کی اچھائی ہے، اس کے اوپر عمل کریں۔ اور یہ میں آپ کو بتا دوں، پھر یہ تو لوگ جو کہتے ہیں، جو میں بار بار اس پروگرام پہ بیٹھ کے بھی کہتا ہوں کہ غریب کا بچہ لیڈر نہیں بن سکتا، وزیر اعظم نہیں بن سکتا، تو غریب کا بچہ صاحبزادہ اسحاق ظفر بن سکتا ہے، بالکل، جو گھر کے انڈے بیچ کے اور مرغیاں بیچ کے، جس نے جناب علی اپنا تعلیم حاصل کی، لا گریجویٹ کراچی سے ہوئے، کس طرح زندگی مشکل میں گزری۔ وہ اسکول کے وزٹ پہ گئے، جب اپنی وائف کو ایبسنٹ دیکھا تو 3 مہینے کے لیے اس کو ٹرمینیٹ کر کے آ گئے، سسپینڈ کر کے آ گئے اپنی وائف گھر میں آئی، انہوں نے کہا میں یہ کر رہی تھی، میں وہ کر رہی تھی، تو کہنے لیں گھر میں ہمارا اور آپ کا تعلق اور ہے، آپ نے جب وزیر تعلیم سے بات کرنی ہے یا اس کے دفتر میں آ جاؤ، جی، اور یا اسکول میں آپ کی ایکسپلینیشن، آپ کی کال ہوئی، آپ دے دو، آپ 3 مہینے کے بعد، آپ 3 مہینے جا نہیں سکتے، آپ کر رہے ہیں۔ یہ ہیں کوئی آج کی دنیا میں لوگ؟ آپ نے سنے؟ اصل میں ہوتے ہیں لوگ، جی، لیکن کوئی بیان نہیں کرتا۔ راوی جو ہے وہ لکھتا نہیں ان کے بارے میں، بالکل، مورخ جو ہے اس کے قلم جو ہے وہ بکے ہوئے۔ آج مورخ لکھے نا، بتائے کہ اسحاق ظفر جیسے لوگ لیڈر موجود ہیں، ان کو فالو کریں۔ اور وہ جو غریب لوگ ہیں، نوجوان ہیں، اگر وہ اسحاق ظفر انڈے بیچ کے وہ حکمران بن سکتا ہے، جی، اس کی گفتگو، اس کی تقریر سنیں تو وہ بندہ رک جاتا ہے۔ بعض اوقات بات کرتا ہوں تو بارہکاؤ میں میں نے تقریر کی تھی، تو لوگ کہتے تھے کہ آپ اسحاق ظفر کی طرح بولتے ہیں۔ اچھا چودھری صاحب، اسی کے ساتھ آگے بڑھیں گے اور افغانستان کے حوالے سے بات کریں گے، لیکن ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، اب بات کریں گے افغانستان کے حوالے سے۔ چودھری صاحب بتائیے گا کہ افغانستان میں غیر ملکی تسلط سے آزادی مل گئی ہے، 20 سالہ جدوجہد کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں، میں تو آج کوشش میں کروں گا کہ آپ کو ایک ایسے ماہر امور افغانستان سے میں بات کرا دوں، کیونکہ میری اپنی ذاتی رائے جو ہوگی، لیکن یہ لوگ جو ہیں یہ پشتون فیڈرل یونین جرنلسٹ کے پریزیڈنٹ بھی رہے، ٹرائبیون کے ایڈیٹر ہیں اور بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں۔ ان کا نام ہے افتخار مشوانی۔ جی بالکل۔ اور افتخار مشوانی نے، میں نے ان سے گزارش کی تھی کہ اپنا ایک وائس نوٹ ہمیں بھیج دے، کیونکہ اس وقت ریڈیو پاکستان کے وہ پروگرام میں بیٹھے ہوئے ہیں اور بڑے مصروف آدمی۔ میں پروڈیوسر صاحب سے درخواست کروں گا کہ افتخار مشوانی صاحب کا وہ جو ہے وہ وائس نوٹ چلا کے ان کا تبصرہ، جو میں نے ان سے سوال یہی کیا تھا کہ وادی پنجشیر میں کیا ہو رہا ہے اور آپ کس طریقے سے دیکھتے ہیں کہ افغانستان میں امن ہے، یا جس طرح انڈیا وہاں پہ ایک گڑبڑ دیکھنا چاہتا ہے، تو کیا افغانوں کے نصیب میں کوئی امن کے دن اور رات ہیں یا نہیں؟ یہ میں نے ان سے سوال کیا تھا افتخار مشوانی صاحب سے۔ جی بالکل۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ آج کے ہمارے مہمان بڑے سپر ڈوپر قسم کے اپنی اپنی ایکسپرٹی کے ساتھ آئے ہیں، بالکل، اور دنیا جانتی ہے کہ افتخار مشوانی ایک بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں، ہمارے بڑے پرانے دوستوں میں، پی ٹی وی کے لیے بھی کام انہوں نے کیا اور باہر انٹرنیشنل میڈیا پہ ان کا بڑا نام ہے۔ سر ہم وائس کلپ سن لیتے ہیں۔ جی السلام علیکم جی چودھری صاحب، بہت شکریہ جی، آپ نے مجھے جو ہے نا وہ اپنے پروگرام میں لیا ہے۔ افغانستان کے حوالے سے آپ کا کویسچن ہے، تو افغانستان میں جو ہے اس وقت وقتی طور پہ تو بڑی خوشگوار تبدیلی آئی ہے، اور طالبان نے ایک بہت اچھا خوشگوار جو ہے وہ سرپرائز دیا ہے پوری دنیا کو۔
اور اچھی بات یہ ہے کہ افغانستان میں اگر دیکھا جائے تو پچھلے 4 ڈیکیڈ سے جو ہے وہاں پہ خانہ جنگی اور جنگ و جدل، تو ابھی جو ہے وہ طالبان نے تقریباً افغانستان کو ٹیک اوور کر لیا ہے. تو یہ اب بات یقین سے کہی جا سکتی ہے کہ طالبان جو ہے ابھی تک یا اگلے کچھ عرصے تک جو ہے وہ افغانستان میں اس پوزیشن پہ ہے کہ وہ امن قائم رکھ سکیں گے. لیکن مستقبل کے بارے میں کوئی پریڈکشن نہیں کہی جا سکتی ہے. لیکن اوورآل اگر دیکھا جائے تو افغانستان میں طالبان کا اس وقت ہولڈ ہے. اور ابھی جس طرح طالبان کا ایک نیا ایٹیچیوڈ سامنے آئے دنیا کے سامنے کہ وہ ایک ماڈریٹ قسم کے طالبان بن گئے اور دنیا کے ساتھ وہ چلنا چاہتے ہیں. اور افغانستان میں اگر دیکھا جائے پچھلے 20-30 سال میں جو وہاں پہ امریکن رہنے کے بعد اور نیٹو فورسز رہنے کے بعد اور ویسے بھی وہ افغانستان کی جو نئی نسل ہے ان کا ایٹیچیوڈ اور وہ بھی کافی چینج ہو چکا ہے. اور طالبان کا ایٹیچیوڈ بھی کافی چینج ہو چکا ہے. تو ان کا جو سافٹ ایک امیج ہے وہ بھی دنیا کے سامنے آئے گا اور سافٹ ان کا جو ایٹیچیوڈ ہے اب دیکھیں کہ پریکٹیکلی بھی وہ اسی طرح ڈیلیور کرتے ہیں یا نہیں یہ تو وقت ہی بتائے گا. لیکن اوورآل اگر دیکھا جائے تو طالبان کا جو ایٹیچیوڈ ہے یا جو پالیسیز ہیں جو ابھی انڈیکیشن آ رہی ہیں وہ یہی ہے کہ وہ بہتر ہوں گی اور دنیا کے ساتھ چلنے کے قابل ہوں گی. باقی جو ہے ظاہر طالبان ابھی ایک براڈ بیس گورنمنٹ بنانے کا بھی کہہ رہے ہیں. ابھی کل ہی طالبان لیڈرشپ اسپوکس مین نے جو ہے وہ کہا ہے کہ اگلے 2-3 دن میں جو ہے وہ گورنمنٹ جو ہے وہ گورنمنٹ باڈی جو ہے وہ اناؤنس کر لیں گے. اور اس کے بعد جو ہے ان کی ظاہر امتحان ہے. اس میں شک نہیں ہے کہ طالبان نے پچھلے 20 سال میں پوری دنیا کی جو ایک پاور نیٹو پاور ایک بہت بڑی ملٹری الائنس ہے. اسی طرح امریکہ ایک سپر پاور ہے، لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہے، جدید ترین وہ ان کے پاس موجود ہے ہتھیار. تو ان کو شکست دے کر یہ ایک بہت بڑا سرپرائز دیا ہے دنیا کو. تو ابھی جو ہے طالبان کا جو ہے جو اصل امتحان ہے وہ اس کے بعد شروع ہو رہا ہے کہ وہ اب کیسے گورننس دیں گے افغان عوام کو اور کیسے جو ہے نا وہ حکومت چلائیں گے دنیا کے ساتھ، وہ کیسے چلتے ہیں، ان کی فارن پالیسی کیا ہوگی، ان کی اکنامک پالیسی کیا ہوگی. کیونکہ یہ 2 بڑے چیلنجز ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ملک کے اندر ایک ادارے نئے سرے سے وہ اسٹیبلش کریں گے. ان کی ملٹری جو ہے کیونکہ طالبان جو ہے وہ تو ایک ملیشیا ہے، پرائیویٹ ملیشیا. تو وہ کوئی وہ نہیں ہے، کوئی یونیفارم آرمی نہیں ہے. تو یونیفارم آرمی کو بنانے میں جو ہے ان کو بڑا وہ ہوگا، ٹائم لگے گا، یا مطلب کہ ان کو ظاہر کہ مشکلات بھی ہوں گی. اور اس کے ساتھ ساتھ فارن پالیسی ایک بہت بڑا چیلنج ہے. اکانومی سب سے بڑا چیلنج ہے کیونکہ افغانستان میں غربت ہے اور وہاں پہ کوئی روزگار کے مواقع بھی نہیں ہیں. تو یہ بھی ایک بڑا وہ ہے، ایک چیلنجنگ جاب ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ باقی آپ نے پنج شیر کی بات کی ہے تو پنج شیر میں جو احمد شاہ مسعود ہے اور باقی جو اور بھی وہاں پہ بسم اللہ خان ہے جو ایکس آرمی چیف رہا ہے غنی گورنمنٹ کا، اشرف غنی گورنمنٹ کا، وہ بھی وہاں پہ بیٹھا ہے. اور بھی 1-2 ایکس وائس پریزیڈنٹ وہ بھی ادھر بیٹھے ہیں. تو میرے خیال میں پنجشیر ویلی یا پنجشیری جو ہے وہ ان کے لیے اتنا بڑا وہ نہیں ہے، ایک بڑا چیلنج جو ہے وہ میں تو کم سے کم اس کو نہیں سمجھتا. میرے خیال میں جو ہے پہلے تو طالبان کی کوشش ہے کہ مذاکرات کے ذریعے جو ہے نا وہ پنجشیریوں کے ساتھ جو ہے وہ معاملات سیٹل کر لیں گے. لیکن اگر مذاکرات سے نہ بھی ہوئے تو میرے خیال میں اگلے 2 سے 3 مہینے سے زیادہ وہاں پہ لڑائی نہیں چلنی. 2-3 مہینے کے اندر وہ پنجشیر ویلی کو بھی طالبان قبضہ کر لیں گے. اور مطلب کہ ظاہر ہے کہ طالبان ابھی پیس کو وہ کہتے ہیں کہ ہم پیس کو ٹائم دے رہے ہیں کہ طالبان کا ایک ڈیلیگیشن گیا ہے ان کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے. تو امید ہے کہ پہلے تو اس پہ معاملات حل ہو جائیں گے. لیکن اگر مذاکرات سے نہ ہوا تو پھر مطلب کہ ظاہر ہے کہ جنگ جو ہے وہ تو ظاہر ہے کہ وہاں کے عوام جو ہے ان کے لیے ان کا نقصان ہے. اور اوورآل جو ہے وہ ظاہر ہے کہ دونوں سائڈ سے افغانی مریں گے تو یہ ایک بڑا نقصان ہے. لیکن اس میں ظاہر ہے کچھ ایسے فورسز ہیں جو وہاں پہ شورش پیدا کرنا چاہتے ہیں، اسٹیبلٹی ان کے مفاد میں نہیں ہے. ایسے ممالک جن میں سے انڈیا سر فہرست ہے کہ وہ وہاں پہ انڈیا جو ہے وہ افغانستان میں امن نہیں دیکھنا چاہتا. حالانکہ انڈیا افغانستان میں اور کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. انڈیا کا انٹرسٹ صرف یہی ہے کہ وہ افغانستان میں جو ہے وہ
افغانستان کی سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال کریں، اس سے زیادہ اس کی وہاں پہ کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. اور افغانستان میں اگر اسٹیبلٹی آئے گی تو اس سے پورے ریجن کو فائدہ ہوگا، اور اس سے جو ہے نا خصوصی طور پہ پاکستان کو اور سنٹرل ایشین اسٹیٹ، کیونکہ یہ ایک اکنامک کنیکٹیوٹی یا ریجنل کنیکٹیوٹی کے لیے افغانستان میں امن بہت ضروری ہے. تو انڈیا جو ہے وہ ایک اسپائلر کا کردار ادا کر رہا ہے افغانستان میں، اور ابھی بھی جو ہے وہ نادرن الائنس آپ کہہ سکتے ہیں، یا جو پنشیری ہیں، پنشیر احمد شاہ مسعود وغیرہ، ان کے ساتھ جو ہے نا ان کا جو الائنس ابھی بن رہا ہے، یا ان کو جو ہے ابھی بھی مجھے ایک یہاں پہ مجھے ایک افغان ذریعے نے بتایا کہ وہ مطلب کہ وہاں پہ کئی مطلب کہ 6-7 انڈین جو ہے وہ وہاں پہ پنشیر ویلی میں وہ مارے جا چکے ہیں ابھی ریسنٹلی، ابھی چند دن میں پہلے. تو وہاں پہ انڈیا کی پریزنس موجود ہے، اور انڈیا جو ہے وہاں پہ ایک اسپائلر کا کردار ادا کر رہا ہے، اور ان کو بھی جو ہے احمد شاہ مسعود جو ہے اس کو وہ مطلب جنگ پہ جو ہے وہ اکسا رہا ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ کیا سچویشن بنتی ہے، لیکن مطلب کہ میرا اپنا خیال یہ ہے کہ پنشیر ویلی بھی طالبان کے لیے کوئی اتنا بڑا چیلنج نہیں ہے. باقی جو ہے افغانستان میں امن جو ہے پاکستان نے بڑی قربانیاں دی ہیں، پاکستان نے بڑی ایفرٹس کی ہے، اور پاکستان نے ایک سہولت کار کے طور پہ جو ہے وہ دوحہ مذاکرات سے لے کے ابھی بھی جو مطلب کہ افغانستان کے اندر جو ایک وہ چل رہی ہے اس پہ بھی پاکستان سہولت کاری کر رہا ہے، اور بڑا پازیٹیو رول ہے، اور پوری دنیا اس کو اپریشیٹ کر رہی ہے. تو انشاءاللہ مطلب کہ ہماری یہی دعا ہے کہ افغانستان میں امن ہو، تاکہ پورا ریجن جو ہے وہ آپس میں کنیکٹ ہو، اور یہ ریجنل کنیکٹیوٹی جو ہے نا اکنامک ڈیولپمنٹ کے لیے بہت ضروری ہے. بہت شکریہ. اچھا دیکھا آپ نے ریشا کتنی زبردست بات کی، جو ہم پہلے بھی کر چکے تھے، کہ انڈیا وہاں پہ جو ہے نا وہاں پہ گڑبڑ کر رہا ہے. بالکل، کبھی ایئرپورٹ پہ یہ ہو گیا، فلان جگہ یہ ہو گیا، 3 ادھر مار گئے. تو وادی پنشیر میں انہوں نے بھی، یہ بڑے ایکسپرٹ ہیں وہاں کے، جنہوں نے نام لیے اور بڑے ماشاءاللہ اچھا تجزیہ کیا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا ایک پازیٹیو انالیسس تھا، اور پاکستان کو جو لوگوں کو یہ سمجھ جانا چاہیے کہ وہاں پہ جو انارکی ہے یا اس طرح کی جو لڑائی جھگڑے ہیں اب طالبان کی طرف سے نہیں ہیں. اب جو اصلی دشمن ہے امت مسلمہ کا وہ ہے انڈیا، اور وہ انڈیا کوشش کرے گا کہ دوسرے ملکوں سے، اسرائیل وغیرہ سے مل کے سپورٹ لے کے وہاں ایک نئے مسئلے مسائل کھڑے کرے گا. چلیے آگے چلیں. اچھا، مشوانی صاحب نے ایک اور بات کی تھی کہ طالبان کو بھی بہت سارے چیلنجز کا سامنا ہوگا، مالی بحران کا سامنا ہوگا، غذائی قلت کا بھی سامنا ہوگا. ان تمام صورتحال سے وہ کیسے نپٹیں گے؟ دیکھیں جی، کہتے تو ہے نا جو لا الہ الا اللہ کے رشتے ہیں وہ بڑے مضبوط رشتے ہیں. جی، تو رشتہ نبھانے آئیں گے نا یہ مڈل ایسٹ کے لوگ، یہ پیسے جیسے لگائیں ان کے اوپر اور ان کو کھڑا کریں. اور پاکستان بھی یہ ہیومینیٹیرین ایڈ جو انسانی ہمدردی، یہ تو منع نہیں کرتی آپ کو. یہ تو وہ یورپ بھی آئے گا، جرمنی بھی آئے گا، بڑی نان گورنمنٹل آرگنائزیشن سامنے آئیں گی. کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، جن لوگوں میں غیرت ہوتی ہے وہ کر لیتے ہیں. وہ جی بالکل، اسی کے ساتھ آگے بڑھیں گے. اچھا چودھری صاحب، ہم نے بہت بات کی ہے گزشتہ پروگرامز میں بھی کونسل جنرل کے بارے میں جدہ کی، اور ہم نے کہا ہے کہ وہ کام نہیں کرتے، انصاف نہیں دیتے، لیکن انہوں نے ایک اچھا کام کیا ہے، دلدار زاد کو جیل سے رہائی مل گئی ہے. سر یہ کیا معاملہ ہے، یہ بتائیے گا تھوڑا سا. میں نے پہلے بھی ان سے ایک شکوہ کیا تھا. شکوہ یہ تھا کہ پاکستانی کمیونٹی کے لوگوں نے یہ کہا تھا کہ عمران خان گئے ہیں اور ہمیں ان سے ملایا نہیں. ہم نے احتجاج کیے اور یہ بڑا وہاں پہ پاپولر ہوا، لوگوں نے کلپس ہمارے ادھر ادھر شیئر کیے. جی، تو پھر میں نے خالد مجید صاحب کونسل جنرل ہیں، جنرل بلال اکبر تو سفیر پاکستان ہیں، ان سے بڑا اچھا تعلق ہے. تو کونسل جنرل صاحب نے پھر رابطہ کر کے مجھے اپ ڈیٹ کیا، اور پھر میں نے ان کو ایک کام کہا. ایک پاکستانی تھا پہلے، تو اس کا فادر جو ہے وہ فوت ہو گیا تھا. جی، تو شاہ محمد قریشی صاحب نے بڑی مہربانی کی، زلفی بخاری نے، قاسم خان سوری نے، ان سب نے، ہم نے اس کی ڈیڈ باڈی وہاں پہ پیسے 60,000 ریال دے کے وہاں پہ لائے اس کو. اب اس کا بیٹا بیچارہ وہاں پہ اوورسٹے ہو گیا، تو وہ آ رہا تھا رستے میں کہیں جیزان سے. اللہ جنو بخش احمد کمال شاہ ہمارے دوست، ان کے پاس کام کرتا تھا. جی، تو وہ آ رہا تھا رستے میں، انہوں نے پکڑ لیا. تو میں نے 4-5 دن پہلے ان کو کہا تھا کہ یہ بندہ ہے، مہربانی کریں شمیسی جیل میں، اس کو نکالے وہاں سے. تو آپ یقین کیجئے کہ مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ جب آج انہوں نے مجھے اپ ڈیٹ کیا کہ یہ اس کے ڈاکومنٹ ہے اور اینی ٹائم وہ فلائٹ لے کے آئے. جی، تو خالد مجید صاحب، ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، آپ نے اچھا کام کیا ہے. JNN کا ایک مسئلہ ہے، JNN اگر کوئی پرابلم ہوگا تو پرابلم سامنے لائے گا. بالکل. اور اگر پرابلم آپ سالو کر دیں گے تو اللہ کے فضل و کرم سے ہم آپ کی ستائش اور تعریف بھی کریں گے.
ये बड़ी ज़्यादती है कि अगर कोई गलत काम हमें नज़र आया तो हम उसको एक्सपोज करते हैं, और दूसरा आपकी तरफ मौक़िफ़ जो है वो हमें मिल गया, आप वाकई काम करने वाले लोग हैं, आपकी टीम अच्छी है, आप इसको काम को जारी रखिए, आम लोगों के लिए भी आप कोई ओपन करें। देखें, इंजीनियर इफ्तिखार चौधरी का मसला हल करना या करवाना मेरे लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर शाह कुरैशी मेरे ज़ाती दोस्तों में हैं, और जितने भी अमले हैं, जितने भी लोग हैं, फॉरेन मिनिस्ट्री में बैठे हुए लोग दोस्त हैं, हम जिद्दोजहद के साथी हैं ना जी बिल्कुल। तो शाह कुरैशी साहब तो मेरे ज़ाती ताल्लुकात है, 2-3 दफ़ा घर आ चुके हैं, तो हमारा काम तो हो जाएगा सर। ये आम आदमी का भी काम होना चाहिए, रूटीन में काम होना चाहिए, एक्सपीडाइट करें। आपके पास अमला कम है, उसको ज़्यादा करें। जनरल बिलाल साहब, आपसे दरख्वास्त है कि कम्युनिटी वेलफेयर अटैची जो है ऑफिशियल सिर्फ ब्यूरोक्रेट्स में ना लें, आप कम्युनिटी में से लें, वहाँ से लें, या वहाँ पे जो लोग रह के आ चुके हैं उनसे लें। जी बिल्कुल सर, इसी के साथ आगे बढ़ेंगे। गुज़िश्ता प्रोग्राम में हमने बात की थी उमर सदीक चौधरी के हवाले से, जिन पर फायरिंग की गई और बहादुर और जवान की हिम्मत को सलाम के वो गोलियां खाने के बाद भी मुस्कुरा रहे थे। आज आप उनसे मिल के आ रहे हैं, कैसी तबीयत है उनकी? जी वो बहुत बेहतर हैं, लेकिन उन्होंने मुझे बताया, मैं फूल भी लेके गया था और उनको पेश किए हैं। अपनी फैमिली भी, मेरी मिसेस भी साथ थी, बेटा भाई छोटा भी साथ था, तो हम लोग गए, उनको मिले। इधर अर्शी मस्जिद के पास उनका घर है, अब पूरे फैमिली बड़े हौसले में है। लेकिन वो एक ये जो एरिया है यहाँ पे, ये जो रग है, इस एरिया में वो कुछ छरा है, कोई इस तरह का मेटल वहाँ पे रुका हुआ है। अब डॉक्टर लोगों ने ये कहा कि अगर हम इसको ऑपरेट करेंगे तो सांस की नाली भी नज़दीक है और बहुत सारी खुराक की नाली भी नज़दीक है। तो अभी वो आज छोटा सा माइनर ऑपरेशन उनका हुआ है, तकलीफ में थे, लेकिन अल्लाह पाक ने उनको बचा लिया। लेकिन घर वालों के हौसले बड़े बुलंद हैं। हमारी दुआ है कि अब पाकिस्तान की पुलिस क्या, पंजाब की पुलिस क्या, सारी दुनिया के लोग जहाँ जहाँ ये लोग इस तरह का काम कर रहे हैं, अपने मुल्क के दफा के लिए काम कर रहे हैं, अल्लाह पाक उनको सलामत रखे। CPO एहसन यूनुस रात को ही पहुँच गए थे अपने लोगों के साथ, तो हमने रात को जो एक वीडियो रिकॉर्ड किया था वो हमने उनको दी, वो बड़े स्क्रीन पर प्ले करके खुश हो रहे थे और JNN का शुक्रिया अदा कर रहे थे। और सदीक चौधरी साहब ने भी बहुत शुक्रिया अदा किया। वहाँ पे हमारे और दोस्त भी बैठे हुए थे, सब लोग, उनको बड़े बड़े लोग, फूलों से वो कमरा उनका भरा हुआ था, फैमिलीज बहुत आ रही थी जी। तो अल्लाह पाक उनको सेहत आमीन सुम आमीन। सर, इसी के साथ आगे बढ़ेंगे कि इंजीनियर साहब MPA शमीम आफ्ताब का इशाइया था, वो कैसा रहा और कौन कौन उसमें शरीक था? जी देखें, कल शमीम आफ्ताब ने, कल मैं प्रोग्राम में उठ के आया था, तो कल शमीम आफ्ताब ने बहुत ज़बरदस्त एक इशाइया इस्लामाबाद क्लब में रखा और उसमें बड़े MPAs और पार्टी के लीडर्स बुलाए। असल में नीलोफर बख्तियार के एजाज़ में था, जो वो क्या कहते हैं उसको, विमेन डेवलपमेंट जो उनका एक प्रोग्राम है, उसकी वो इंचार्ज बनी। तो माशाल्लाह नीलोफर बख्तियार अपनी ज़ात में अंजुमन है, पार्टी में आई हैं, पार्टी को बड़ा उन्होंने मुनज़्ज़म किया। तो ये वहाँ पे हमारे जो जिद्दोजहद के साथी थे वो सारे ही मौजूद थे, और जो धरने में थे, धरने के अलावा जो मारे खाने वाले थे, वो सब लोग, हम, हमारी बहनें, हमारी बेटियां, वो मुझे देख के बहुत खुशी। मैं तो उठ के आके प्रोग्राम करके फिर वापस में गया था। इट वॉज वंडरफुल प्रोग्राम, और शमीम आफ्ताब को बहुत बहुत मुबारक। मेजर आफ्ताब भी बड़ा अच्छा उन्होंने और रिसीव किया, फूल हर एक को पेश कर रहे थे, खाना भी बड़ा मज़ेदार था। लेकिन खाना कौन देखता है जी, जैसे मजालिस में बड़े सीनियर लोग हमारे जो पुराने बैठे हुए थे पार्टी के, सब लोग थे, सेक्रेटेरिएट से कर्नल मानुल्लाह, इफ्तिखार मलिक, मुसद्दक गुमन, आगा एजाज जाफरी, शारद नियाजी, मैं नाम किस किस का भूल जाऊंगा नाम, कर्नल अजमल थे, आरिफ अब्बासी थे, नवीद इफ्तिखार था आपके जो प्रोग्राम में आते हैं, और बेशुमार लोगों की, ख़वातीन की, एक फरा आगा MPA सिमाबिया ताहर, मुझे अब नाम याद आ रहे हैं, नदीम अफजल बंटी, ये सारे लोग, जो ये सारे धरने के जो लोग थे वहाँ पे मौजूद थे। तो शमीम आफ्ताब गुड जॉब, अल्लाह करे आप वजीर बने, आप आगे निकले, खाना जाना खिलाया और टेड खाए, तो अक्सर शर्माया, हम दुआ करते हैं आप मिनिस्टर बने। अच्छा सर, उमर शरीफ साहब भी बीमार हैं, उनके लिए भी दुआ करते हैं। उमर शरीफ साहब भी और मलक महिउद्दीन साहब भी, ये दो लोग जो हैं वो बड़े बीमार हैं। हमारी दुआ है, अगर प्रोड्यूसर साहब मलक महिउद्दीन, ये जद्दा के रूह रवां हैं पाकिस्तानी कम्युनिटी के, यहाँ पे आके स्टक हो गए थे, इनकी बहू को मसला था, ये बेचारे उमर शरीफ भी बीमार हैं, अल्लाह पाक इनको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। और मलक महिउद्दीन, मैं समझता हूँ कि एक शख्स का नाम नहीं, एक अदारे का नाम है कि जिसने हल्का यारान वतन का रूह रवां है,
اس نے यहाँ पाकिस्तान के लिए बड़ी खदमात अंजाम दी है। अल्लाह पाक, अभी मैं बात कर रहा था JNN चैनल में एंटर हो रहा था तो खांस रहे थे, इनको कोरोना है, अल्लाह पाक इनको कोरोना से निकाले। आमीन। मैं यहाँ बैठा हूँ ये उम्र के साथ, उसके बेड भी ये मलक माहिउद्दीन है, अल्लाह पाक इनको सेहत दे, हम इनको हंसता खेलता देखना चाहते हैं। इनका पोता हुआ था बेचारे, तो बहू अभी तक वो वेंटिलेटर पे 15 दिनों थे और ये उसकी बहू की देखभाल कर रहे थे, तो बेचारे बीमार हो गए। बस दुआ करें अल्लाह पाक सबको से। आमीन सुम्मा आमीन। इसी के साथ इंजीनियर साहब हमारे प्रोग्राम का वक्त भी खत्म हो जाता है। हम अपने मेहमानों का शुक्रिया अदा करेंगे जिन्होंने आज हमें ज्वाइन किया, और आपका भी शुक्रिया अदा करेंगे, आप अपना कीमती वक्त हमारे लिए निकाला। अल्लाह निगहबान।